अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह आप सब भी ठीक होंगे, माशाल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो बस आज मैंने कहा कि चले छोटा सा व्लॉग भी बना लेते हैं, कुछ बातचीत भी शेयर करते हैं। जैसे रोज़ाना रूटीन अभी हमारी बातचीत करने की हो गई है, तो कभी इंशाल्लाह रेसिपी भी कोई तैयार करूँगी तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। आज मैंने बहुत सारे काम किए, सुबह ही सुबह सवेरे उठे और माशाल्लाह पहले तो आपको पता ही है कि पहले अल्लाह का नाम लेना, फिर उसके बाद बच्चों को ये क्या कहते हैं, बच्चों के लिए नाश्ते के लिए पराठे डालना, फिर उसके बाद माशाल्लाह फिर आज आज इनके बच्चों के बाल और शेव बहुत बढ़ गई थी, तो मैंने कहा कि आज इनकी शेव भी करेंगे और इनको माशाल्लाह साफ़ करेंगे। तो क्योंकि बहुत इनका सारा चेहरा ही ख़राब लग रहा था, तो बस इसी वजह से फिर मैंने सुबह ही सुबह इनको जल्दी जल्दी से फिर मैंने पहले रोटियां डाली, साथ को चाय बना के दी। फिर मैं आ गई, 7:30 बज रहे थे, 7:45 बजने वाले थे। तो बस फिर लाइट भी माशाल्लाह आज आ गई। तो फिर मैंने कहा कि चले आज क्या करते हैं, बच्चों के लिए बच्चों की शेव भी बनाते हैं और उनको साफ़ भी करते हैं। और माशाल्लाह सारा काम बढ़ गया। सालन भी तैयार नहीं कर सकती थी, फिर यहाँ भागूं वहाँ भागूं। तो फिर जल्दी जल्दी से मैंने कहा कि चले अभी बच्चों को पहले करते हैं, फिर देखते हैं क्या करते हैं। फिर मुझे जल्दी जल्दी आलू की सब्ज़ी समझ में आई, मैंने कहा चलो आज थोड़ा सा लाइट बना लेते हैं। और जल्दी से मैंने वो भी चाड़ ली, वहाँ से वो भी पक रही थी, यहाँ से इनकी शेव वगैरह भी की। फिर इनके सारे क्या कहते हैं, अंडर आर्म्स अंडर लेग सारी साफ़ सुथरा इनको माशाल्लाह पप्पू बना के मैंने चरपाई भी बिठाया। माशाल्लाह आज बहुत अच्छे लग रहे हैं। तो मैंने कहा कि आज तो बनता है कि आज छोटा सा व्लॉग ही बना लें, तो मैं आपको बच्चे भी दिखाऊं और इनकी रूटीन भी सारी जो आपको पता है, सारी रूटीन तो वही है। तो बस इसी वजह से फिर अभी अभी मैंने कहा कि चले और अभी थोड़ा बैठ के और आपसे बातचीत भी शेयर करते हैं, क्योंकि वक्त की पाबंदी होगी तो हमारे सारे काम होते जाएंगे। अगर वक्त की पाबंदी नहीं होगी तो काम कहाँ से होंगे। तो इसी वजह से बस फिर वक्त की पाबंदी करते हैं, सुबह ही सुबह सवेर उठते हैं और लाइट के साथ भागम दौड़ी हमारी चलती है। फिर कल इसको मूवमेंट हो गई थी, अनजक्का को बहुत, इसकी तबीयत सही नहीं रह रही, तो बस इसको लाइट लाइट खिलाती हूँ। जैसे पहले नाश्ता करता था माशाल्लाह 2-2 पराठे खा जाता था, अभी मैं इसको लाइट दे रही हूँ क्योंकि इसकी तबीयत सही नहीं रह रही। चलें ठीक, तो बस फिर अभी मैंने इनको लाइट खाना खिलाया। तो बस फिर अभी मैंने कहा कि थोड़ी देर अभी मैंने छोटा सा व्लॉग भी बनाते हैं और बस सारा वक्त यही काम काम और काम। और क्या है, पंचुअल रहना और वक्त की पाबंदी करना वो बहुत अच्छी बात होती है, क्योंकि वक्त पे सारे काम माशाल्लाह निमट जाते हैं। अगर वक्त की पाबंदी नहीं होगी, अगर मैं अपने आराम का सोचूंगी कि मैं अभी सो जाऊं, थोड़ी देर नींद करूं, या चलो भाई को खैर है फिर देखेंगे, तो फिर तो ये बच्चे पढ़े ही ऐसे ही पड़े रहेंगे ना। इसी वजह से फिर मुझे जल्दी जल्दी सारे काम निपटाने होते हैं। अभी यही आदत मेरी बेटी में आई है, तो वक्त की पाबंदी। तो देखो अभी वो भी माशाल्लाह, उससे भी पूछती हूँ आप क्या करे, कहती है सारे काम मेरे माशाल्लाह निमट गए। उरब फातिमा को स्कूल भी छोड़ के आए, मैंने कहा खुशी से गई, कहने लगी हाँ हाँ आज बहुत खुशी से जाके बेटी क्लास में, फिर मुझे कहने लगी गो मम्मा अभी आप जाओ। तो बस फिर वो मम्मा उनकी चली आई और उनको माशाल्लाह स्कूल में छोड़ के बस फिर आ गई। तो मैंने कहा कि देखो फिर आके सारे कहने लगी कि फिर मैंने मासी आई, उससे सारी सब्जियां कटवाई, सारा काम सारा कुछ सेट करके फिर अभी बैठी हूँ कि अभी मैं जाऊँगी इसको लेने। तो देखो यही बात फिर आपकी औलाद में भी आएगी, क्योंकि ये बात नहीं है कि मेरे बच्चे ऐसे हैं इसी वजह से मुझे वक्त की पाबंदी करनी पड़ती, नहीं, मेरे अगर सही भी होते ना मैं वक्त की पाबंद होती। क्योंकि हमारे पहले तो हमारे अभी वो वक्त पे हमें सवेरे उठाना, सवेरे माना चाय पीना, मतलब चाय देना, उनको खाना देना, मन वो पहले वहाँ से सीखा। तो पहला पहला स्कूल तो माँ बाप का घर होता है, पहला स्कूल वहाँ बना। फिर वो उसके बाद फिर जब शादी हुई तो आगा साहब भी माशाल्लाह ऐसे ही थे, वक्त के पाबंद। जब ऑफिस जाना होता था भी ऑफिस वालों से पहले ही ये पहुँचे हुए होते थे।
تو جب بھی شادی کہیں جانا کرنا ہوتا تھا سویرے، میں تو خیر آرام آرام سے تیار تھی، صاحب سویرے کپڑے وپڑے پہن کے بیٹھ جاتے تھے، کہتے تھے چلو اب شادی پہ۔ جب ہم جاتے تھے، ابھی تو ہم کہیں بھی نہیں جاتے، تو اگر میں پھر بھی جاتی ہوں، صاحب تو بالکل بھی نہیں جاتے، اس نے بالکل آنا جانا ہمارا مطلب ختم کر دیا ہے۔ تو بس پھر اسی وجہ سے بھی کیا ہے، کیونکہ بچوں کی وجہ سے بھی، بچے بھی صحیح نہیں ہیں، تو پھر کوئی نہ کوئی بیٹھتا ہے، پھر کہتا ہے تم تھوڑی سی دیر انٹرٹینمنٹ کر کے آؤ اور میں گھر پہ ہوں، میں کہتی ہوں چلے صحیح ہے۔ تو بس پھر اسی وجہ سے پھر صاحب کم جاتے ہیں۔ تو بس پھر میں یہی بات کرنی تھی آپ سے کہ وقت کا پابند ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ ہمارے لیے وقت تو نہیں رکے گا نا۔ دیکھیں پہلے بالکل جوان بچے تھے، پھر بچوں سے بڑے ہوئے، بڑوں سے جوانی پہ آئے، شادی ہوئی، بچے ہوئے، تو وقت کی پابندی کرتے آئے تبھی جا کے اس ٹائم پہ آ کے پہنچے ہیں۔ ابھی مجھے تو چلیں اسپیشل بچے ہیں، اگر میرے صحیح بھی بچے ہوتے نا، میں ایسے ہی وقت کی پابند ہوتی، سویرے ہی اٹھتی، سویرے ہی بچوں کو کھانا پینا ہر چیز سویرے سویرے، جب اسکول جاتی تھی فضا فاطمہ بھی ایسے ہی، میں بالکل سویرے، صاحب نوکری پہ جاتے تھے، بینک وغیرہ جایا کرتے تھے، تب بھی میں سویرے اٹھ کے ماشاءاللہ ان کو ناشتہ دینا، پراپر ناشتہ، ایسا والا ناشتہ نہیں کہ بس انڈا ڈبل روٹی دے دی اور بس اس میں ٹرکا دیا، نہیں، وہ کبھی کبھار اگر کوئی جب دل چاہے تو انڈا ڈبل روٹی بھی، وہ بریڈ بھی بناتے تھے، انڈا بریڈ بھی جب دل چاہتا تھا کہ انڈا بریڈ کھانا ہے تبھی بناتے تھے، نہیں تو دودھ کا گلاس ٹیبل پہ اور ہاف فرائی انڈا یا وہ فل فرائی انڈا یا پھر آملیٹ بنا ہوا یا پھر وہ پراٹھے بنے سویرے، جب اسکول جاتی تھی فضا فاطمہ بھی ایسے ہی، میں بالکل سویرے، صاحب نوکری پہ جاتے تھے، بینک وغیرہ جایا کرتے تھے، تب بھی میں سویرے اٹھ کے ماشاءاللہ ان کو ناشتہ دینا، پراپر ناشتہ، ایسا والا ناشتہ نہیں کہ بس انڈا ڈبل روٹی دے دی اور بس اس میں ٹرکا دیا، نہیں، وہ کبھی کبھار اگر کوئی جب دل چاہے تو انڈا ڈبل روٹی بھی، وہ بریڈ بھی بناتے تھے، انڈا بریڈ بھی جب دل چاہتا تھا کہ انڈا بریڈ کھانا ہے تبھی بناتے تھے، نہیں تو دودھ کا گلاس ٹیبل پہ اور ہاف فرائی انڈا یا وہ فل فرائی انڈا یا پھر آملیٹ بنا ہوا یا پھر وہ پراٹھے بنے ہوئے، تازہ پراٹھا بھی ڈلا ہوا، اور ہر چیز ٹائم پہ دے کے پھر ماشاءاللہ وہ آفس جاتے تھے، پھر شام کو آتے تھے بھی کھانا ماشاءاللہ بالکل تیار ہوتا تھا، جو بھی پکاتی تھی وہ ماشاءاللہ کھاتے تھے بیٹھ کے ہم دونوں۔ تو بس یہی میری روٹین رہی ہے کہ وقت کی پابندی ضروری ہے۔ چلے ابھی میں دکھاتی ہوں آپ کو علی جان اور زکا جان، بہت سی باتیں ہو گئی آپ کے ساتھ شیئر، اور میرا ولاگ ضرور دیکھا کریں اور سبسکرائب کریں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں، کیونکہ آپ کی دعاؤں کی وجہ سے تو مجھے اللہ پاک صحت دیتا ہے، میں صبح اٹھتی ہوں اور بچوں کو دیکھتی ہوں اور ان کے سارے کام کرتی ہوں۔ آج صاحب کی بھی بہت طبیعت خراب تھی، کہہ رہے تھے ساری میری ٹانگیں کانپ رہی ہیں، پتہ نہیں کیوں، پھر میں نے نوراللہ جان کو بلایا، میں نے کہا نوراللہ جان جلدی آؤ، اور اس دادا کی نا، وہ دادا کہتے ہیں ان کو، تو اس کی وہ شوگر چیک کر کے دو مجھے اتنی پتہ نہیں چلتا شوگر چیک کرنے کا۔ تو پھر وہ جلدی سے اس نے شوگر چیک کیا تو شوگر فٹ تھا، تو وہ صحیح تھی، تو تھوڑی اس کو گھبراہٹ پتہ نہیں کیوں ہو رہی تھی، ساری ٹانگیں بھی کانپ رہی تھی، سارا جسم اس کا کانپ رہا تھا۔ پھر میں نے کہا تھوڑی دیر آپ بیٹھو، تھوڑا میٹھا کھاؤ، تو اس کو میں نے تھوڑا، نوراللہ جان بھی کیونکہ دادی کو دیکھ کے وہ بھی آدھے ڈاکٹر بن چکے، تو انہوں نے کہا کہ دادا کو نا تھوڑا سا میٹھا کھلاؤ تاکہ اس کو تھوڑی یہ وائبریشن ختم ہو۔ پھر اس کو تھوڑا سا بالکل تھوڑی سی میں نے اس کو جیسے چمچ پہ رکھ کے اور تھوڑی سی چینی اس کو کھلائی، ماشاءاللہ اس کے بعد پھر کچھ پھر بچوں کو اٹھایا بھی، نلایا بھی، اور میں بھی گئی ان کے انڈر لیگس میں نے ان کی صفائی ساری کچھ ان کا سارا کام کیا، تو بس اللہ کا شکر، پھر ماشاءاللہ، اور ذکی اللہ کا کمبل اتنا بھاری کوئی، تو وہ بھی میں نے دھویا صبح ہی صبح، میں نے کہا کہ لائٹ چلی جائے گی، پھر شکیلہ کو بھی کھڑا کیا، شکیلہ جلدی آؤ، جلدی میرے ساتھ یہ دلواؤ، بس پھر ماشاءاللہ سارے کام نمٹ گئے۔ ابھی چل کے میں آپ کو دکھاتی ہوں علی جان اور زکا جان۔
तो बस मुझे दुआओं में याद रखा करें और हमें सब्सक्राइब किया करें, क्योंकि आपके सब्सक्राइब करने से तो मुझे एक दो मतलब 2-3 लोग भी सब्सक्राइब करते हैं तो इतनी कोई खुशी मिलती है कि मैं आपको क्या बताऊं। और व्यूज़ टाइम दें, थोड़ा सा मेरा ये वॉच किया करें। अगर आप सब्सक्राइब करोगे मेरी नई नई वीडियो आपके पास आ जाएगी इंशाल्लाह। चलें अभी मुझे चलते हैं और अभी आपको दिखाती हूँ अली जान और ज़क्का जान। चलिए, मम्मा बुला रहा है, मम्मा मम्मा। ये देखिए, ये हमारा जकी बाबा कंबलों में पड़ा है। देखिए अब आज के साथ साफ सुथरा लगता है, पता नहीं क्या हो गए थे। वो देखो उठ रहा कैसे, जकीउल्ला देखो वो सो गया फिर। देखिए उठो अली, ओके मेरा बाबा। ये देखिए, ये माशाल्लाह इनकी सारी शेव वगैरह इसको साफ किया। ये देखिए इसके इसके कैसे मेरी तरह, ये देखिए हमेशा ये हंसता मुस्कुराता चेहरा। उठ के बैठो, कंबल डाल के बैठे हो। देखो ये शुडियाँ पहन के देखिए कैसा बेटा है, देख रहे हैं आप। ये देखिए ये मेरा बाबा है, ये छोटा सा। इसको मैंने आज साफ सुथरे हो गए, बहुत हल्का हुआ, कह रहा था कि बस रेज़र लगाती जाओ ताकि वो उसको ईचिंग हो रही थी बहुत, तो इसी वजह से। चलिए अभी मुझे दे इजाज़त, दुआओं में याद रखें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स में याद रखें। चिल देन अल्लाह हाफिज़। और मेरी ये बात ज़रूर याद करें कि वक्त पे हर चीज़ होना बहुत अच्छा होता है। वक्त पे वक्त की पाबंदी रखना बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि वक्त के पाबंदी नहीं होगी तो वक्त तो गुज़र ही जाएगा और फिर हम पीछे रह जाएंगे। और वक्त पे पाबंद होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि देखिए वक्त की पाबंदी की तो सारे काम भी माशाल्लाह निमट गए। चलिए मुझे दे जा, और फिर थोड़ा सा अपने लिए भी टाइम मिलता है। अब बैठ के कलाम पाक पढ़ना या कुछ भी करना, फिर इसी वजह से थोड़ा टाइम खुद को भी मिल जाता है। या कोई भी, फिर थोड़ी देर में अमीना के पास चली जाती हूँ क्योंकि उनकी तबीयत भी सही नहीं है, फिर उसके पास जाती हूँ, थोड़ी देर बैठती हूँ। अम्मी के पास थोड़ी देर देखती हूँ, अम्मी सोई रहती हैं क्योंकि वो बहुत अभी माशाल्लाह वीक हो गई हैं, तो इसी वजह से फिर उनको ज़्यादा गुनूदगी वाली नींद है, तो बस फिर वो सोई होती हैं। तो फिर थोड़ी देर अमीना के साथ गपशप करके फिर चली आती हूँ। देखिए अगर मैं ये वक्त पे काम नहीं उतारूँगी तो कैसे मैं किसी के कहीं भी जा सकूँगी। वक्त पे काम करेंगे तो थोड़ा सा टाइम भी अपने को भी मिल जाएगा, और कहीं तो नहीं जाते यहाँ पे। या तो फिर कुरान शरीफ पढ़ूँगी, अभी थोड़ी देर फिर कुरान शरीफ पढ़ूँगी, उसके बाद फिर थोड़ी देर जाऊँगी। चलिए मुझे दे इजाज़त। चिल देन, दुआ में याद रखें, सब्सक्राइब करें और हमें अच्छे अच्छे वाले छोटे छोटे से प्यारे से कमेंट दें। चिल देन, अल्लाह हाफिज़, बाय।